अस्सलाम वालेकुम। मुनफरिद तबसरों के प्रोग्राम ब्लैक एंड वाइट के साथ मैं हूं मरियम ज़फ़र और हमारे साथ हैं जनाब हसन निसार। हसन साहब, डोनाल्ड ट्रंप ने दोबारा अमरीकी सदर मुंतखब होकर अपने जारहाना मिजाज के खिलाफ मुतदिल किस्म की तकरीर की, जंगें ख़त्म करने का ऐलान भी किया। मुबस्सिरीन ट्रंप की इस जीत पर हैरत का इजहार कर रहे हैं। क्या आपके नज़दीक ये नताइज अनएक्सपेक्टेड थे? नहीं, बिल्कुल ही मेरे नज़दीक तो कभी नहीं थे, ना मैंने कभी कोई इस तरह की बात की है। वो एक हल्का सा सरप्राइज़ था कैमला हैरिस का आना। वो जो पहला सदर था वो तो बेचारा अपनी सेंसेस में ही नहीं था। वो अजीबो-गरीब बातें करता था, मरे हुओं को ज़िंदा बताता था, पता नहीं क्या उसका हाल था। कैमला हैरिस वाज़ अ सरप्राइज़, बट डेफिनेटली ये रिज़ल्ट तो बिल्कुल ही एक्सपेक्टेड हैं। मेरी बल्कि ताहिर से मेरी ना अपना अतर से मेरी इस पे बहस होती थी वॉक के दौरान। मैं कहता था यार ना मारो तुम, ये बेसिकली सोसाइटी है कॉबॉयज़ की। यहाँ काले को सदर कबूल कर लेंगे, औरत की कबूलियत में अभी वक्त लगेगा और बहुत से फैक्टर्स हैं। अच्छा, आपने जारहियत की बात की तो याद रखना ये बड़ा खौफनाक राउंड होगा डोनाल्ड ट्रंप का। पहली बार जब वो आया तो उसकी ना वो तरबियत थी, ना उसने वो देखा था, उसके लिए सब कुछ नया था। मिजाज उसका ज़रा पत्थरा किस्म का है। अब वो बहुत एक तवील प्रोसेस से गुजर के, जिसमें वाइट हाउस का कि उसका वक्त शामिल है, इस बार मेरा ज़ाती ख्याल है कि ही इज़ गोइंग टू ऑपरेट इन अ डिफरेंट वे। और रहेगी जारहियत, तो देखो मरियम, जारहियत की कई किस्में होती हैं। बिल्ली के बारे में जो मुहावरा है ना कि उस पर खिड़कियाँ दरवाजे सारा कुछ बंद कर दे तो वो भी आंखों को पड़ती है, तो वो भी बिल्ली जैसा मासूम जानवर जो है जारहियत पे। मैंने अपने फार्म हाउस में एक मंजर देखा, मुझे भूलता नहीं। हमारे यहाँ बेरी का बहुत बड़ा दरख्त है, वो मैं टेरेस पे बैठा था, तो पता नहीं कौन सा को परिंदा था, मामूली से मुराद मेरी बहुत छोटा सा, मुझे अब याद नहीं। उसने अंडे दिए हुए थे, कब्बे ने झपटने की कोशिश की, तो आई जस्ट कांट टेल यू हाउ दैट बर्ड मस्ट बी फीमेल, वो अंडों पे बैठी थी, द वे शी रिएक्टेड, वो इतना सा परिंदा, उसने कब्बे को भगा दिया था। तो ये पार्ट ऑफ द पैकेज है। मुझे एक और वजह से भी 100% यकीन था इस नतीजे का। उसकी वजह है कि माई फैमिली इज़ देयर फॉर द लास्ट 30+ ईयर्स। बिल्कुल पॉलिटिक्स से कोई दिलचस्पी नहीं, अपना अपना काम करने वाले लोग हैं, उनको पॉलिटिक्स कोई दिलचस्पी नहीं। तो चंद महीने पहले एक फैमिली फंक्शन था, तो मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा यार ये कैसा है, क्या सूरत हाल है। उस वक्त तक कैमला हैरिस वैसे नहीं आई थी। उन्होंने कहा जी नो वे, ट्रंप को डिफीट नहीं किया जा सकता। अच्छा, ये तो हो गई एक बात। तो जहाँ तक ताल्लुक़ है कि मैं जंगें नहीं होने दूंगा या रुकूंगा या फलाना करूंगा, तो वो मैच्योर हुआ है। एज इज़ अ रियलिटी, एक्सपीरियंस इज़ अ रियलिटी। वो अब और तरह का होता है। उसकी वजह शोहरत दौलत नहीं, अब सियासत है। और हमारे यहाँ उलट है, लोग दौलतमंद होने की वजह से सियासत में आते हैं या सियासत में आके दौलतमंद होते। तीसरा काम हमारे किसी पॉलिटिशियन को ना आता है ना वो करता है। उसके अंदर एक ख़ास तरह का घमंड, कमीनगी, खुदगर्जी ये होती है। तो बाकी मेरा नहीं ख्याल कि फॉर अनदर फ्यू डेकेड्स वो कभी किसी औरत को अमेरिकन कबूल करेंगे। काले को कर लेंगे, बराक ओबामा को किया उन्होंने, बड़े खुशदिली से किया, उसने परफॉर्म भी किया, तो मुझे हैरत नहीं है। लेकिन एक बात ज़हन में रखना, आज मैं आपको बता रहा हूँ, लेट्स सी व्हाट हैपन्स, अंदाजे गलत भी हो सकते हैं। डोनाल्ड ट्रंप इस बार एक मुख्तलिफ आदमी होगा। जो चेहरा आपने उसकी पहली सदारत के दौरान देखा है उससे मुख्तलिफ होगा। लेकिन यहाँ देखो कमीनगी की आखिरी इंतहा। आज हमारे किसी दोस्त ने कॉलम भी लिखा है, बल्कि नहीं, वो जो लॉयर हैं PTI के, उनका है, शायद मेरे जहन से नाम निकल गया। ये बहुत ही घटिया किस्म के लोग हैं। ये उसका डोनाल्ड ट्रंप का मजाक उड़ा रहे थे, जो बाइडन की, हमारे सियासी लोग बहुत से फौरन इन्होंने डिलीट किए हैं और ढीठों बेशर्मों की तरह उसको मुबारकबादें भी दे रहे हैं। ये आज ही मैंने कॉलम देखा है किसी का, सोशल मीडिया पे आई है ये बात। लेकिन बहरहाल लेट्स सी। वैसे हसन साहब, कहा जा रहा है कि डोनाल्ड ट्रंप अमेरिकी तारीख के बुजुर्ग तरीन और अमीर तरीन सदर होंगे।
देखो बात सुनो, अमीर तरीन का तो मुझे नहीं पता, अखबारों में छपा होगा, वहाँ तो बड़ा बड़ा अमीर है, अमीर तरीन सदर कहा उन्होंने। अमीर तरीन आदमी तो जाहिर है उस लिस्ट में, तो मैंने कभी उनका नाम नहीं देखा। रह गई बुजुर्गी, तो ये तोमत है। हमारे यहाँ प्रॉब्लम ये है, सब्र से लेके रहमान और रहीम तक लफ्ज़ों का कख मतलब नहीं पता। बिकॉज जब हम कोई अरबी का इस तरह का लफ्ज़ बोलते हैं, हमें उनका मतलब ही नहीं पता होता, या फॉर दैट मैटर फारसी का, बुजुर्ग फारसी का लफ्ज़ है। डोनाल्ड ट्रंप एक उम्र रसीदा आदमी है मेरी तरह। बुजुर्गी होती है, बुजुर्ग होता है ग्रैंड, आलीशान, तो वो तो जवानी में भी बंदा हो सकता है। जवानी अब पता लगेगा इस टर्म के बाद, अगर वो इसके लिए क्वालिफाई करते हैं तो जाहिर है मुझे क्या एतराज़ हो सकता है, लेकिन बुजुर्ग का लफ्ज़ बूढ़ों के लिए इस्तेमाल ना किया करो, इसका मतलब कुछ और है। हम जो बहुत सी बातें करते हैं ना रूटीन में, उनमें साफ पता लगता है कि इस आदमी को ABC नहीं पता। ये एक अखबार है बड़ा प्रो पाकिस्तान तो बड़ा फलाना टमकाना, वो M कौन है? उनका होता था उनकी पेशानी के ऊपर, जाबर सुल्तान के सामने कलमा हक कहना जहाद है। और जाबर सुल्तान तो अल्लाह की नेमत होता है। जाओ जाके जाबर का जबीरा का मतलब पढ़ो। सो M ही उसको बुजुर्ग ना आप डिक्लेयर करें, तो बहरहाल छोड़ें। सही। हसन साहब, उन्होंने देखो किसी ने, एक मिनट, ये ना किसी अदलिया पे, ना इंतजामिया पे, ना एस्टैब्लिशमेंट पे, कैमला हैरिस ने भी नहीं, उसने भी कोई इल्ज़ाम वगैरह नहीं लाया। इधर छिछोरों की तरह, मैं तभी कहता हूँ ना, हम उनके नकाल हैं बहुत तीसरे दर्जे के। उनकी जमहूरियत, उनका रेलवे, उनका सारा कुछ उनका। ये जो कैमरा है ये भी उनका दिया हुआ है, इसके पीछे जो लाइट है वो भी उनकी दी हुई है। तो हमारा काम वैसे ही लंडे के लोग हैं। अच्छा आगे, ठीक है हसन साहब, दूसरी तरफ गूगल ने इंतखाबी मुदाखलत के दावे पर इलॉन मस्क को जवाब देते हुए इल्ज़ामात की तरदीद की है। इस वजाहत के बाद इलॉन मस्क ने गूगल का शुक्रिया अदा किया, जबकि बाज़ तज्ज़ियाकारों के मुताबिक ट्रंप की जीत सोशल मीडिया यानी टेक्नोलॉजी की जीत है, ये अमल देरपा नहीं है। नहीं, इट इज़ अ ब्लेंड। देरपा नहीं, बात सुनो, किसी का बाप भी टेक्नोलॉजी के एडवांसमेंट को रोक नहीं सकता। मैंने चंद दिन पहले भी ये बात की है कि पहली गाड़ी का जाकर कभी हाल मालूम करो, ना ब्रेक्स थी, ना स्टीयरिंग था, ना उसका दरवाज़ा था गाड़ी का। आज देखो गाड़ी, किसी का बाप नहीं रोक सकता इसको। हम मस्खरों की तरह इसके रास्ते रोकने की, हम जैसे जो जाहिल लोग हैं वो कोशिश करते हैं। टेक्नोलॉजी का रास्ता कोई नहीं रोक सकता। ये रब्बुल इज़्ज़त का एहसान होता है। इल्म की बेहतरीन फॉर्म है साइंस और टेक्नोलॉजी। चूंकि तुम कायनात से बाहर, कुदरत के असूलों से बाहर कुछ नहीं करते, सिर्फ उनको दरियाफ्त करते हो, डिस्कवर करते हो। इंसान ने इजाद क्या करना है यार, बेसिकली जब ये रेलवे का शुरू हुआ तो कैसे, तो मेरे जैसा चपड़कनातिया नहीं था, उसने देखा कि पानी उबल रहा है देगची में और ढकना उसका थरथरा रहा है, उसने आग बुझा दी, ढकना बैठ गया। उसने फिर बहुत तेज आग जलाई, ढकना उस बर्तन से उखड़ के बाहर आ गया। तो उसने कहा इसका मतलब है स्टीम ताकत है, भाप ताकत है। सो दिस इज हाउ स्टीम इंजन। अब कहां पहुंचा है काम? हम तो वो बदनसीब हैं जो चलते ही नहीं। हमारी सारी जहानत, अगर को है जहानत, क्या होनी है हमें, हमारी सारी क्रिएटिविटी, जहानत, खूबसूरती सब बदसूरत कामों की भेंट चढ़ जाती। सो ये टेक्नोलॉजी को ब्लेम करना या इसको रोकने की कोशिश करना, ऐसी तैसी इनकी। ये तो लाउड स्पीकर के भी खिलाफ थे, अब ये तो इंजेक्शन के भी खिलाफ थे, ये तो रेलवे ट्रैक के बारे में पूरा बरसगीर भौंक रहा था कि गोरा ये लोहे के पट्टे डाल के हमारा मुल्क ले जाए। ट्रैक्टर आया तो कहते ये साजिश है हमारे खिलाफ, शुरू में हमारी ज़मीनों को जला देगा ये। तो इस तरह के हम टेक्नोलॉजी देखो, साइकिल, मेरे बुज़ुर्ग मुझे बताया करते थे कि लुधियाना में, मेरा ननिहाल वहाँ से, कि पहली बार कोई सरदार जी सीख ले के आया साइकिल, तो बाधा गुजरने वाले नौजवान सारे उसके पीछे पीछे भाग उठे। उनको यकीन ही नहीं आ रहा था, साइकिल को वो समझ नहीं सके। ये हमारा ऊपर से हवाई जहाज गुजर रहा है, माशाल्लाह नेक पाक बीबियाँ भागती फिर रही हैं, पर्दा कर लो, जहाज पे तुम नजर आ रही हो, तुम छोड़ो।
ای ووٹنگ کی بھرپور مخالفت ہو رہی ہے، کرنی جو تمہارا دل کرتا ہے کر لو. یہ رب کے دیے ہوئے علوم ہیں بے شک. جو اس نے اپنی جو اشرف المخلوقات جو میں کہتا ہوں نا، وہ میں نہیں ہوں، میں آدمی ہوں، وہ انسان ہوتا ہے جو اشرف المخلوقات ہوتا ہے. یہ اللہ پاک کی پہیلیاں ہیں. آپ نے ایٹم بام بنایا، ایٹم کس نے دیا؟ اس کے اندر یہ جو بھی ہے طاقت قوت جو بھی ہے کس نے رکھی؟ جو اشرف ہوتا ہے، اشرف المخلوقات. ہم ان سے مماثلت رکھتے ہیں، ہم نہیں ہیں اشرف. انہوں نے وہ ڈسکور کیا، چھوٹی سے چھوٹی بات وہ دریافت کرتے ہیں، وہ کائنات میں موجود ہے، ڈھونڈو. تو جو ڈھونڈتے ہیں جنہوں نے حرام کے پیچھے بھاگنا ہے، گلیمر کے پیچھے بھاگنا ہے فلاں، وہ تو سوری وہاں تو نہیں تھامس ایڈیسن یا کوئی نیوٹن یا کوئی آئنسٹائن، وہاں تو نہیں پیدا ہوتے. وہاں تو جو ہوتے ہیں تمہارے سامنے یہ گند کے ڈھیر. کوئی بڑا ڈھیر ہے گند کا، کوئی چھوٹا ہے، کوئی بہت چھوٹا ہے، بس. بالکل صحیح. حسن صاحب، مبصرین کی طرف سے یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے مین اسٹریم میڈیا اور اسٹیبلشمنٹ کو شکست دی ہے. دیکھو اسٹیبلشمنٹ کی بات سمجھ لو، یہ ہمارے یہاں چپڑ کناتیا اٹھ کے اسٹیبلشمنٹ کرتا رہتا ہے، ان کو نہیں پتا. لاکھوں سال پہلے بھی قبائلی نظام میں بھی اسٹیبلشمنٹ ہوتی ہے، آپ کو نہیں پتا. مسلمانوں کی ابتدائی دنوں میں بھی، بعد میں بھی آج بھی دنیا کا کوئی ملک ایسا بتاؤ، کوئی معاشرہ ایسا بتاؤ جہاں اسٹیبلشمنٹ نہیں ہوتی. اسٹیبلشمنٹ تو مریم بیٹا گھر میں بھی ہوتی ہے، اس کے بغیر گھر نہیں چلتے. گھر کی اسٹیبلشمنٹ کیا ہے؟ امی میری اللہ غری کے رحمت کرے، وہ اسٹیبلشمنٹ تھی جب تک وہ تھی. چند سال پہلے وہ ہمیں چھوڑ گئی بس. اب میں اسٹیبلشمنٹ ہوں گھر کی، یا میری بیوی ہے، آنٹی آپ کی. گھر بھی اسٹیبلش، بزرگ اگر دادا نانا نانی ہے وہ اس طرح کے بزرگ گھروں میں ہوں، اور گھر انسانوں کے گھر ہوں، ڈنگروں کے نہیں. یہاں تو لوگ باپوں کو نکال دیتے ہیں، اس طرح کا معاشرہ ہے. یہ اسٹیبلشمنٹ ہوتی ہے، لیکن یہ کسی ملک کے سیاستدان زیادہ کرپٹ ہوتے ہیں. سیاستدان کرپٹ ہوتا ہے، بہت زیادہ کرپٹ ہوتے ہیں. کسی ملک کے زیادہ کرپٹ ہوتے ہیں، کچھ کم کرپٹ ہوتے ہیں، کچھ بہت کم کرپٹ ہوتے ہیں، اور بہت کم ہوتے ہیں جو صاف ستھرے ہوتے ہیں، وہ جہاں کے بھی ہوں. امریکن خود تو کوئی قوم ہے ہی نہیں، ان کا تو آگا پیچھے ہی کوئی نہیں، انہاں تو مائی باپ ہی کوئی نہیں. یہ تو ریڈ انڈینز کی سرزمین تھی، یہ قابض ہو گئے. پھر انگلینڈ کی کالونی رہے، پھر وہ لڑائی یہ جو لگی ہوئی ہے اسٹیچو آف لبرٹی، یہ تو فرانس نے ان کو ہیلپ کیا تھا. یہ وہ آزادی شزادی ہے، وہ لمبی بات ہے. سپر پاور کیسے بنے؟ اسٹیبلشمنٹ اپنی حدود سے تجاوز نہیں کرتی، وہ ملک کامیاب ہوتی ہے. اسٹیبلشمنٹ تو بہت ضروری ہے. اب میں اس گھر کے سربراہ، اپنے گھر کے سربراہ کے طور پہ if I start telling my son or my daughter کہ تم نے کیا پڑھنا ہے، تو لعنت ہے مجھ پہ. میں اسٹیبلشمنٹ ہوں اپنے گھر کی، لیکن میں اپنی حدود سے تجاوز کر رہا ہوں گا. بچے کا رجحان اور ہے، میں اس کو کسی اور طرف دھکیل رہا ہوں. چپڑ کراتی ہے وہ نیم خاندہ سے ماں باپوں کو شوق ہوتا ہے، ڈاکٹر انجینئر، ان کو اب چوتھی بات کا پتہ ہی نہیں ہوتا. یو انڈرسٹینڈ؟ یا پھر وہ ہوتا ہے کہ باپ ڈاکٹر ہے، یہ نارملی ہے، بیٹا وکیل ہے، باپ وکیل ہے تو بیٹا بھی، تو پھر پوتا بھی، وغیرہ وغیرہ. ان میں ان کو آسانیاں ہوتی ہیں، جان رہے ہیں وہ کلچر سے واقف ہوتے ہیں. اسٹیبلشمنٹ ہر جگہ ہوتی ہے. امریکہ کبھی سپر پاور نہ بنتا، اس کی تو آبادی ہی کوئی نہیں، امریکن تو ہے ہی کوئی نہیں. جو دنیا جہان کا ملک ہے، دیکھو بات سنو، کرک ڈگلس، رشینز ہیں بہت سارے، زارز آف رشیا کی فیملی کا بڑا حصہ ہے، ان میں سے ایک پاکستان میں ہے، مہنگا ترین ڈاکٹر ہے وہ. کرک ڈگلس بہت بڑا ایک ایکٹر تھا. ان کی فلم تھی اسپارٹیکس، اس کی ایک کتاب کا نام ہے آئی ایم اسپارٹیکس، ریگ مین سن. وہ رشین تھا، اس کا باپ لنڈے کے کپڑے فروخت کرتا تھا. ریگ مین، پھٹے ہوئے کپڑوں کا بیچنے والے کا بیٹا. یہ دو کتابیں ہیں، اور ہوں گی، میں نے تو دو ہی پڑھی ہیں. اچھا، یہ یونیک ہے، پوری انسانی تاریخ میں ایک ملک ایسا نہیں ہے جو امریکہ کو میچ کرتا. سبحان اللہ.
बाकी किसी कौम का नाम लो, उसके छछूंदर आपको वहां मिल जाएंगे। नेम अ कंट्री जिसका कोई बंदा अमेरिका में ना हो। सो जब वो बनी नौ इंसान को रिप्रेजेंट करते हैं, इवन चाइनीज वहां हैं और मुद्दतों से हैं। इस्टेब्लिशमेंट होती है, लेकिन इस्टेब्लिशमेंट का रवैया क्या है ये डिटरमिन करता है उस मुल्क का मुस्तकबिल। अपनी हुदूद से तजावुज ना करना, यानी मैंने कहा ना कि अगर मैंने जब मोहम्मदा ने कहा कि मैंने कहा बेटा आप क्या करना है यूनिवर्सिटी, अब तो वो माशाल्लाह आपके साथ है वो समय में, तो उसने कहा बाब मैंने ये मैस कम्युनिकेशन। तो मुझे झटका लगा, मैंने कहा बेटा मेरी तरफ देख के ना करना, अपने दिल से पूछो, जो तुम्हारा दिल करता है वो पढ़ो, बाप को देख के ना करना। तो उसने कहा नहीं बाबा मैं आई एम जेन्युइनली इंटरेस्टेड। मैंने कहा बस ये काम नहीं टू प्लीज मी और समथिंग, नो, जहां तुम्हारा दिल करता है। मुझे बहुत पढ़े लिखे, बहुत ही पढ़े लिखे बाप ने गन पॉइंट पे मुझे इकोनॉमिक्स पढ़ाई, मैंने पलट के भी नहीं देखा, थूका भी नहीं। मेरी जिंदगी के वो सारे साल इसलिए जाया हुए, मैंने प्रैक्टिस ही नहीं किया। मुझे इश्क था लिखने पढ़ने से, खत्म हो गई बात। सो इस्टेब्लिशमेंट, हर बंदा अगर अपनी हुदूद और औकात में रहे, मुल्क तरक्की करते हैं। जो भी हुदूद से तजावुज करेगा बाकी सबको भी निगल जाएगा, ये कल्चर आम हो जाएगा, घरों में भी यही होगा। बारह चलें। बिल्कुल ठीक। हसन साहब, अखबारी खबर के मुताबिक अमेरिकी तारीख में पहली बार खला से भी वोट कास्ट किया गया। खला से वोट? भाई जो खला में टमाटर उगा सकते हैं तो वहां से वोट क्यों नहीं ले सकते? खला तो एक्सटेंशन है उनकी, तब ठीक है, उन्होंने फतह किया हुआ है खला को। वो चांद से भी मुमकिन है कल वहां बस्तियां आबाद हो जाएं, जैसे लोगों का भारत क्या बनेगा। यहां तो मुर्दे भी वोट डालते हैं। पाकिस्तान इज सच अ फनी कंट्री। तो पता लगा वो है तो मरे नहीं साल हो गए, वोट पांग कबर क्यों आ गया है। तो खला से उन्होंने डाला है, उनका हक बनता है, उनका प्राइड है। सुभान अल्लाह, मैं तो एज अ ह्यूमन बीइंग बहुत खुश हूँ, क्योंकि मैं इंसान बेशक नहीं, आदमी तो हूँ, वो भी आदमी है। चलो मेरे ही नस्ल के बंदे हैं, उन्होंने काम किया है, अच्छा वोट डाल गया तो अच्छी बात। जी चलें आगे चलते हैं हसन साहब। साबिक सेनेटर मुशाहिद हुसैन ने कहा है कि डोनाल्ड ट्रंप बानी पीटीआई के लिए आवाज़ ज़रूर बुलंद करेंगे, जबकि वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का कहना है कि उम्मीद नहीं ट्रंप बानी पीटीआई की रिहाई का कहेंगे। आपकी ज़ाती राय क्या है? यार ख्वाजा आसिफ को छोड़ो तुम, एक तो चलो खैर उस पर कॉमेंट ही नहीं करना चाह रहा। बाकी रह गई मेरी ज़ाती राय, तो वो उसको भी आप अलग ही रखो। मुशाहिद हुसैन कभी कभी पटड़ी से उतरता है और मैं पॉइंट आउट भी करता हूँ, लेकिन जनरली स्पीकिंग वो बहुत पढ़ा लिखा, संजीदा, तजर्बाकार आदमी है। उसकी राय को अहमियत देनी चाहिए। ख्वाजा आपसे सब छोड़ो, ये इनको नहीं। मुशाहिद हुसैन इज मतलब जेन्युइनली जिसे कहते हैं पढ़ा लिखा आदमी है, थिंक टैंक चलाता है और उसको पता है मामलात क्या हैं। बहुत कम लोग हैं इस मुल्क में जिनका तर्जिया आपको, अदरवाइज ये रिपोर्टर टाइप, मुखबर टाइप होते हैं, खबर आ गई है वो अंदर की बाहर की फलां की। अच्छा, तो उसका तबसरा जो है वो ख्वाजा आसिफ के तबसरे से बिल्कुल उलट है, और वही मुझे भी दुरुस्त लगता है। मेरा अपना क्या है उसको छोड़ो आप, मैं मुशाहिद हुसैन के साथ मुत्तफिक हूँ। देखो पर्सनैलिटी टाइप होता है, इस बात पे मुझे एतराज़ था एक जुमले पे कि वो इमरान खान मेरा बड़ा प्यारा दोस्त है, फ्रेंड, एक मुलाकात में दोस्ती है, ये कहाँ होती है? फर्स्ट साइट लव तो पता नहीं किसी ज़माने में होते होंगे, और मर्दों के दरमियान तो नहीं होता। लेकिन जिस तरह का VIP प्रोटोकॉल डोनाल्ड ट्रंप ने वाइट हाउस में इमरान को दिया था, और जिस तरह का उसका मिजाज है, वो थोड़ा तुंदखू और अक्खड़ सा आदमी है। जो उसने कहा था मुमकिन है वो निभाए। मुझे मुशाहिद की बात में ज़्यादा दम नज़र आता है। वो इनका छोड़ो, ये ख्वाजा में ये सारा, बाकी इंतज़ार करो थोड़ा, ना घोड़ा दूर ना मैदान दूर, पता लग जाएगा किस भाव बिकती है और किस भाव खरीदी जाती है। बिल्कुल ठीक जी हसन साहब, आजकल शादियों का सीज़न है, आप सुनाई क्या हाल चाल है?
میرا حال چال اچھا تو میں شرارتی ہوتی جا رہی ہے دن بدن. میری مت ماری گئی ہے. میں نے پوری لسٹ بنا کے نا اپنے کلپ بورڈ کے اوپر رکھی ہوئی ہے. فلاں اتنے بجے فلاں جگہ. کل یا پرسوں کی بات ہے, میں اور ادھر اکٹھے تھے. علی ظفر جو نہیں ہے بیرسٹر, جی, ان کے بیٹے کی شادی تھی, تو ان سے تو میرا کوئی تعلق لینا دینا نہیں ہے اتنا کوئی. میرا ایس ایم ظفر صاحب کے ساتھ, یعنی دلہا کے دادا کے ساتھ, ایس ایم ظفر مرحوم. جی, تو ظاہر ہے جانا پڑتا ہے. دیکھو بات سنو, میں گوشہ نشین سا آدمی ہوں, تنہائی پسند ہوں, باہر نہیں جاتا, لیکن کچھ کام ہماری خوبصورتی ہیں, روایتیں ہیں ہماری. میں کسی کے بیٹے کی شادی بھلے مس کر جاؤں, مجھے 4 بار زندگی میں ملا ہوا آدمی اگر بیٹی کی شادی پہ انوائٹ کرتا ہے, میں کبھی مس نہیں کرتا. بڑ بڑ کرتا ہی جاؤں, چاہے یہ اپنی جگہ پہ ہے, لیکن میں ضرور چاہتا ہوں. یہ ہماری چند خوبصورت رسمیں ہوتی ہیں. تو میرا ایس ایم ظفر صاحب کے ساتھ بہت پیار محبت احترام کا رشتہ تھا. تو یہ کل یا پتہ نہیں پرسوں کی بات ہے, گئے ہوئے تھے وہاں, بہت سے لوگوں سے ملاقات ہوئی. تو اچھا ہاں, ایک اور وجہ بھی, دولہے کی جو طاہرہ سید جو ہیں وہ یہ علی ظفر صاحب کی والدہ کی بہن ہے. رشتے مجھے آتے ہوتے نہیں ہیں, لیکن یہ تو میرا ان کے ساتھ, بی بی طاہرہ کے ساتھ میرا بہت اچھا پیار محبت احترام کا تعلق ہے. جب وہاں گئے ہوئے تھے تو ایک بات سنو, میں آپ کو بتاؤں, زرتاج گل ملی, میں اس بچی کو جانتا پہچانتا نہیں, نام سے واقف تھا. فوٹوگراف چھپتی ہیں لیکن وہ ڈزنٹ میک اینی سینس, اخبار کی تصویر سے شناخت نہیں ہوتی. تو میں پونا گھنٹہ بیٹھ کے اپنا, میں اور اطر سائڈ سے نکلے, تو بڑی کیوٹ لکنگ گرل, ویری اسمارٹ. تو اس نے مجھ سے السلام علیکم بات شروع ہوئی. تو اس نے کہا میں سرتاج, اچھا اس کو سمجھ آ گئی کہ میں نہیں پلیس کر پا رہا. تو میں نے کہا اچھا بہت مہربانی, یہ وہ سارا. مجھے کہتی ہے کہ سر میرا نام زرتاج گل ہے. تو میں چونک گیا. میں نے کہا اتنی دھان پان پتلی کیوٹ سی ایک بچی, ہمیں تو اب ظاہر ہے 20-30 سال کا تو اب بچہ ہی لگتا ہے. میں خدا کی قسم مجھے ایک عجیب سی اذیت اور تکلیف اور شرمندگی محسوس ہوئی. یہ ایک دہشت گرد ہے. اس نے مجھے بتایا کہ ڈی جی خان کے علاوہ لاہور میں اور پتہ نہیں فیصل آباد جو اس نے مجھے پرچے گنوائے ہیں کم و بیش نا 4 درجن مقدمات, اور انتہا یہ ہے کہ ایک ہی تاریخ کو 2 مختلف شہروں میں پیشیاں. تو میرے پاس تو ظاہر ہے سننے کے علاوہ میرے پاس کہنے کو تو کچھ نہیں تھا. دعا دی, اور ہم جیسے لوگوں کی دعائیں بھی قبول نہیں ہوتی, لیکن ظاہر ہے وہ جو آپ کہتے ہو نا بڑھاپا, بوڑھے آدمی کے پاس دینے کو تو دعا ہی ہوتی ہے نا. تو اللہ اس کو اور اس جیسی ہر بچیوں کو, ہماری ہر بچی کو حفظ و امان میں رکھے, اور ان سے زیادہ گیا گزرا بندہ کوئی نہیں. جو یہ بہنیں بیٹیاں یہ بہت ایک عجیب طرح کا ہے, اور کبھی ہمارا کلچر تھا کہ یہ سانجھی ہوتی ہیں, کیا کر لے گی کوئی, میری سمجھ سے باہر. یہ ہو گیا وہ ہو گیا, وہ شکل سے مجھے تو دہشت گرد, I don't know, لیکن the way she narrated her story it was very embarrassing. مجھے یوں لگا جیسے پتہ نہیں میں ہی اس میں کوئی ملوث ہوں. بہرحال چھوڑو. ٹھیک ہے صاحب, مجھے یہاں پر ایک بریک لینی ہے, دیکھتے رہیے بلیک اینڈ وائٹ. ویلکم بیک. حسن صاحب, سابق وزیر اعظم نواز شریف کا کہنا ہے کہ بڑے عرصے سے صبر کر کے بیٹھا ہوا ہوں, مجھے نہ چھیڑیں. اس موقع پر انہوں نے مرزا غالب کا شعر بھی پڑھا. چھوڑو, مرزا غالب کا شعر پڑھا, وہ اس کا مرزا غالب کے شعر کی کوئی ٹانگ بھی توڑ دی ہوگی, بازو بھی مروڑ دیا ہوگا, آنکھیں بھی نوچ لی ہوں گی. وہ میاں صاحب اب سیاست کے اسلم پرویز ہیں. اب دیکھو میرا ایڈوانٹیج ہے, میں آپ سے پہلے پیدا ہوا تھا, اس لیے میرا ایک ایج ہے آپ پہ, آپ کو نہیں پتا ہوگا. پاکستان میں ایک ہیرو تھے اسلم پرویز,
عروج کا زمانہ تھا سنتوش صاحب کا, درپن صاحب کا, سدھیر صاحب کا, اس طرح کے لوگوں کا. یہ بات کی بات ہے, یہ وحید مراد, محمد علی وغیرہ. اسلم پرویز نے انٹری ڈالی, گڈ لکنگ سا آدمی تھا. میرا وہ درپن صاحب, سنتوش صاحب, سدھیر صاحب کی طرح کبھی بچپن میں فیوریٹ نہیں رہا. ایک ایسا وقت تھا کہ لاہور کے ہر سنیما میں اسلم پرویز کی فلم لگی, ریلیز ہوئی. اچھا, اب میں نے کہا ہے نا کہ میاں نواز شریف بنیادی طور پہ سیاست کے اسلم پرویز ہیں. اس کے بعد خدا کی پناہ آخر پہ ان کا انجام کیا تھا؟ شوق بہت تھا بطور ویلن. باقی کی زندگی کی ساری یہ نہیں اسلم پرویز نے بطور ویلن. اب یہ جو کہ تہیا ہے طوفان, وہ کیڑا طوفان تے کیڑا تہیا. اور ان کو یہ بھی نہیں پتا صبر کر کے بیٹھا, ان کو صبر کا مطلب بھی نہیں پتا. ہمارے ہاں صبر عام طور پہ یہ سمجھا جاتا ہے کہ چھتر کھا کے پیر وہ, بس یہ صبر انہوں کہندے. صبر یہ نہیں ہے. صبر کا مطلب بالکل الٹ ہے. اسٹیڈ فاسٹنس. خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے, یہ ہے اس کا ترجمہ. صبورہ سے نکلا ہے, بڑا خوفناک لفظ ہے یہ. ہمارے یہاں وہ یار صبر کر, صبر کا مطلب ہے کن لپیٹ کے, کھانی میاں کر کے, چول جہا بن کے لمحہ پیا رہے, چھتر کھاندا رہے. ہمارے ہاں صبر کا یہ مطلب ہے. صبر تو اللہ معاف کرے, بالکل صبر کو سمجھنا ہو تو علامہ اقبال کا یہ مصرع, خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے, مرے بت خانہ میں برہمن تو گاڑو اس کو کعبے میں. یعنی جو بندہ ڈٹ جائے, وہ تو بھاگے پھر رہے ہیں, کبھی میں ادھر دوڑ کدی ادھر دوڑ, فلانا ٹمکانا, ہاتھ پاؤں مار رہے ہیں, کک سمجھ نہیں آ رہی اور آنی بھی نہیں ہے. اور تم دیکھنا حکومتیں تو رہتی نہیں, بندے مل رہے ہیں, ان کا انجام دیکھ لینا. آج نہیں تو کل, کل نہیں تو پرسوں. ضیاء الحق سے زیادہ بڑا کوئی چمبڑ تھا بھٹو کے بارے میں کوئی سوچ سکتا تھا کہ یہ اس کا انجام ہونا ہے؟ ایوب خان میرے آج بھی فیوریٹ ہیں, آئی ریسپیکٹ ہیم الاٹ, جینون آدمی تھا. لیکن دیکھتے ہی دیکھتے پتہ نہیں کیا ہوا, چینی کو آگ لگی, پتہ نہیں کیا ایسی ایسی زبان لوگوں نے استعمال کی. وہ لوگ جو اس سے محبت کرتے تھے وہ پتہ نہیں, مجھے آج تک دکھ ہوتا ہے whenever I think کہ ایوب خان. میں اسٹیج پہ ایز اے چائلڈ, بچہ تھا بہت چھوٹا, دھوبی گھاٹ میں انہوں نے خطاب کیا تھا, مجھے وہ ہلکا سا یاد ہے. میں تو اسکول گوئنگ کڈ, آج بھی میں ان کے بارے میں پڑھتا ہوں, سبحان اللہ. لیکن کدھر گئے ضیاء الحق؟ تصور کرو, ملا ہی کخ نہیں تھا, پتہ نہیں کیا کیا جوڑ جاڑ پتہ نہیں کر کے, کو ٹوپی ڈال, یہ ڈال, وہ ڈال, خود بھی جھوٹ, قبر بھی جھوٹ. بہرحال بالکل ٹھیک ہے صاحب, تاریخ کسی کو معاف نہیں کرتی. آگے چلتے ہیں. جے یو آئی کے رہنما راشد سومرو کا کہنا ہے کہ مولانا فضل الرحمان پچھلے 3 ماہ ہر روز 24 گھنٹے کام میں مصروف رہے ہیں. انہیں آرام کی شدید ضرورت تھی. دوستوں کے پرزور اصرار پر لندن میں 10 دن آرام کرنے پر راضی ہوئے. کسی سیاسی سرگرمی میں حصہ نہیں لیں گے. تو اچھی بات ہے, ایوری بڈی نیڈز اے بریک. بالکل, مجھے میرے دوست بہت بری طرح مس بہیو کرنے تک آ جاتے ہیں کہ تم کیا 2 مہینے پڑے رہتے ہو, باہر نہیں نکلتے پلان. تو میں کہتا ہوں واک کرنے جاتا ہوں, کہتے کافی یو نیڈ اے بریک. اچھی بات ہے, اس سے آپ کا آپ سمجھ لو جیسے اوور آلنگ ہو گئی, فلانا ہو گیا, بہتر بات ہے. ریسٹ کے بھی نا طریقے ہوتے ہیں. ہماری ایک دوست ہوتی تھی, وہ کہا کرتی تھی 2 مہینے کی چھٹیوں کے بعد جب ری یونین ہوتی تھی, اکٹھے ہوتے تھے, تو وہ کہا کرتی تھی کہ یہ 2 مہینے کی چھٹیوں کی تھکن اتارنے کے لیے مزید چھٹیوں کی ضرورت ہے. جملے کی خوبصورتی پہ غور کرو. آرام کی تھکن, کچھ آرام تھکن کی طرف لے جاتے ہیں. ایک ذرا ریسٹ یعنی دم لینا ہے, خدا سکون کار, کہ وہ آرام کار, نچلے بیٹھو جسے کہتے ہیں, اور سائڈ پہ ہو جاؤ. بعض اوقات آپ کو کرتے کراتے ہو تو پھر جو نتیجہ نکلتا بندہ کہتا ہوں آرام ہی. یہ میری اب کبھی نواز شریف صاحب سے ملاقات ہوگی تو میں پوچھوں گا ہوں آرام جی. بالکل ٹھیک. نیکسٹ خبر ہے صاحب, پاکستان پیپلز پارٹی نے پنجاب میں پارٹی پرچم لہرا کر مہم کا آغاز کر دیا ہے. وسطی پنجاب کے 26 اضلاع میں پارٹی پرچم لہرائیں گے.
ਯਾਰ ਕਿਹੜੀ ਪਾਰਟੀ, ਕਿਹੜਾ ਪਰਚਮ ਤੇ ਕਿਹੜਾ पंजाब, एक्सपोज हो जाएंगे। अगर कोई कसर रह गई थी पूरी हो जाएगी। देखो पंजाब में पीपल्स पार्टी को रिप्लेस करने वाले भी रिप्लेस हो चुके हैं। बैक बोरो स्टील, हर तरह की हरबे इस्तेमाल करके नवाज शरीफ ने और पीछे ज़ियाउल हक और जो भी कह लो, ये लोग थे बड़ा जुल्म, धांधली, लुट मार, फायदे लोग खरीद, पता नहीं क्या क्या करके पीपल्स पार्टी यहाँ से फारग हुई, सिंध में तगड़ी रही। अच्छा, जिन लोगों ने पीपल्स पार्टी को रिप्लेस किया पंजाब में, वो तो खुद फारग हो चुके हैं। ये कहाँ से आएंगे? ये डिस्प्लेस्ड। कौन नहीं जानता कि पंजाबियों नूं, रांझियां नूं केड़ी हीर पसंद है? आपको नहीं पता या मुझे नहीं पता, ये क्या बेचते हैं यहाँ। और एक और बात बताऊं, ये पीपल्स पार्टी वाले एक खास तरह की अकल इनमें बहुत है। मैं आई जेन्युइनली फील दिस इज द ओनली पॉलिटिकल पार्टी इन दिस कंट्री। बाकी सब जमात इस्लामी की दुनिया ही और है, वो इस दुनिया के है ही नहीं। वो कोई यूटोपियन से लोग हैं, मारते रहते हैं उंतरियाँ मौतरियाँ। जिस दुनिया में वो रह रहे हैं उनको उस दुनिया के बारे में कोई शऊर, कोई अकल नाम की चीज़ है ही नहीं। अच्छा, पीटीआई वाले जो हैं वो एक इंडिविजुअल और उसी को कॉपी करने की कोशिश करते हैं जस्ट टू प्लीज हिम, और ये और वो, या उसकी गुड बुक्स में आने के लिए। ये एक पॉलिटिकल पार्टी। और आसिफ जरदारी के बारे में मैंने ये बात कैमरों के सामने कही है और एक से ज़्यादा बार कि ही इज़ द ओनली मैन इन दिस कंट्री जो अगर अपनी प्रायोरिटीज़ बदल ले तो वो पाकिस्तान की जो कश्ती है, जो गिरदाब में चक्कर काट रही है, इसको निकाल सकता है। इज़ द ओनली मैन, प्रोवाइडेड वो अपनी तरजीहात तब्दील कर रहे हैं। अच्छा, बाकी इनको कोई अकल उकल कख नहीं। ये अब झंडा करेंगे, कुछ भी नहीं होगा, देख लेना। ये पैसे दे के भी झंडे लगवाएंगे तो कख नहीं होना। आप भी हो, आपके सदके अल्लाह हमें भी कोई अगर तो देख लेना, आप सामने कख नहीं होना। इनको पता ही नहीं, करने वाला काम ये जानते ही नहीं। अदरवाइज ये दिस इज द ओनली पॉलिटिकल पार्टी इन दिस कंट्री। पीटीआई की मकबूलियत सब अपनी जगह, इमरान का कैरिज्मा सब अपनी जगह, पॉलिटिकल पार्टी एक ही है जो वाकई मामला फहम है, ग्राउंड रियलिटी से वाकिफ है। लेकिन ये झंडा लहराओ एवं बोगस ही गल है। भुखे नंगे लोग ने, जाओ कच्चियां बस्सियां आबादियां च, हर झंडे दे नाल 10-10 हज़ार 20-20 हज़ार, ये जो भी है मुझे नहीं पता, वो रुपया लगा दो, लगा देंगे झंडा। झंडा भी आपका, डंडा भी आपका, उन्होंने तो ठोकना ही है ना, उससे क्या होगा। बिल्कुल ठीक, इनको पता नहीं है इस मसले का हल क्या है। चलें, बिल्कुल ठीक। हसन साहब, मुझे यहाँ पर एक छोटी सी ब्रेक लेनी है, देखते रहिए ब्लैक एंड व्हाइट। वेलकम बैक। हसन साहब, चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर खान ने कहा है कि हालिया कानून साजी के जरिए जमहूरियत को बादशाहत में तब्दील कर दिया गया है। फजूल बात है। गौहर साहब अच्छे संजीदा मुतवाज़िन आदमी है, मेरे साथ बैठ के बात कर लें, मुझे कायल कर लें। मुझे बहुत से लोग कहते हैं आप जमहूरियत मुखालिफ है। मैंने कहा लानत भाई, को अकल को हाथ मारो। कोई भी सेन आदमी जमहूरियत का मुखालिफ कैसे हो सकता? मेरा रोना यह है कि यहां फ्रॉड है उसके नाम पे। आप 2 नंबर किसी पीर फकीर को, बम्बल को, फलाना टमकाना, उसके करतूत में और मुफ्ती भी कहलाता हो, फलाना भी हो, मुझे उसकी औकात का पता हो, मैं तो नहीं करूंगा इज्जत उसकी। ये फैशन है हमारे यहां जमहूरियत। जमहूर का हाल देखो यार, कोई शर्म अकल भी इस्तेमाल नहीं करते। इस मुल्क में कब बादशाहत नहीं रही? चंद घराने हैं बस, उनकी गुंडागर्दी का, उनकी डोमिनेशन का, उसका फलाना, बाकी सारे आते जाते रहते हैं। और वो समझते हैं कि हम बड़े को फन्ने खान है, हालांकि वो फन्ने खान जलील हुंदा फिरदा बाद सड़कों थे, वो पक्के ने। वो 2-4-5 साल के लिए छुट्टी पे चले जाते हैं, रिलैक्स करते हैं, मगरमच्छ की तरह जो खाया होता है हराम उसको हजम करते हैं किनारे पे, उसके बाद फिर इक़्तिदार में।
وہ یہاں بادشاہ میں تبدیل کر دیا. وہ 77 سال بادشاہی. اور بات سنو, بادشاہ بھی اگر شیر شاہ سوری جیسا ہو, صدقے جامع قبول ہے. اس ملک میں جمہوریت, مجھے تو اس ملک کے دانش ورس بھی عجیب تھا لگتا ہے مجھے. جمہوریت ہے, آئین ہے, وہ جا یار کو عقل نو ہاتھ مار. اس آئین نے آج تک ہی دیتا ہے لوگوں, اس میں جو بہت سارا بہت بڑا حصہ عوام کے بنیادی حقوق کے ساتھ ڈیل کرتا ہے. ان میں سے ایک بتا دو, چائلڈ لیبر. لوگوں کو یہ وہ بھی نہیں دے سکا یہ آئین جو مفت ملتا ہے. اس ملک میں ہے کوئی غریب آدمی, شریف آدمی, سفید پوش آدمی جو پورے مان کے ساتھ, پورے اعتماد کے ساتھ تھانے میں جا سکتا ہو اور عزت دیتے ہوئے کچھ نہیں لگتا, نہ قرضہ لینا پڑتا ہے, نہ اجازتیں لینی پڑتی ہیں. تم تو اپنے لوگوں کو عزت نہیں دے سکے. یہ وہ ملک ہے جہاں کامن ایکسپریشن ہے. کیا فلان چک لیا جی, ہوئی یہ تو جانوروں سے بدتر ہے. جانور بھی چیر پھاڑ کر دیتے, چک کے نہیں لے جاندے کسی نے. بچوں کے ساتھ, چھوٹے چھوٹے بچوں کے ساتھ زیادتی, نہ کوئی لا اینڈ آرڈر, نہ کوئی سر نہ پیر, نہ کوئی آگا نہ پیچھا, نہ پوچھنے والا. اب IMF نے وہ ڈانگ اٹھائی ہے تو یہ پنجاب میں جتنے وہ زرعی ٹیکس نام کی کوئی چیز ہی کوئی نہیں, ٹھوک کے لو ان سے, لے دے کے نا تنخواہ دار. اور بات سنو, اس ملک میں جمہوریت نہ تھی, نہ ہے اور نہ ہوگی. جب تک تیزاب سے غسل نہیں دیتے موجودہ نظام کو, تب تک لٹو تے پھٹو. شبیر حسین تھے ہمارے ایک بزرگ, بہت بڑے انگریزی کے جرنلسٹ تھے, بھٹو کے ساتھ بھی تعلق بھی, ایوب خان کے ساتھ, چونکہ بہت سینئر اور بہت شاندار آدمی. وہ کہتے تھے لٹن تے ٹوٹن لئی بنے ہیں. انہوں نے ایک جگہ لکھا ہے کہ ایوب خان کو ملک امیر محمد خان نے کہا بات ان کا اس طرح کی بولی میں کہ یار ہندوستان کو طے کر لو, بنگالیاں نے ساڈے نہ رہنا نہیں, کشمیر تسی بنگال انہوں نے دے دیو, او دے بدلے کشمیر لے لو, کتاب میں پیش کر سکتا ہوں. تو یہ اتنی بوگس سٹیٹمنٹ ہے. جمہوریت کو بادشاہ, جمہوریت تھی کب؟ ہم ہی مارے جاتے ہیں. اچھا وہ بادشاہ بھی شیر شاہ سوری جیسا بارے میں دیکھو جہاں. اور ایک اور بات بتاؤں, اس ملک میں کوئی چیز خالص نہیں ہے, کوئی چیز خالص نہیں. دودھ سے لے کے بچے کی غذا ہے یار, کوئی چیز خالص نہیں ملتی. وجہ کیا ہے؟ نہ خوراک خالص ہے, نہ ادویات خالص ہے, نہ پانی خالص ہے. کیوں؟ چونکہ نظام خالص نہیں ہے. ان کو سمجھ نہیں آتی. یہ لے کے بے آئین کی فلانی شکل تو یہ بنانی ترمیم جوکر. اچھا 101 ترمیمہ کر لو, مجھے بتاؤ 2 سال میں 3 سال میں لوگوں کے چہرے پہ رونق آ جائے گی؟ سوال ان کے پیدا وہ ہوتا ہے. سفید پوش ہو جائیں گے, کھاتے پیتے نظر آئیں گے, ان کے سروں پہ 3-3 4-4 مرلے کے چھت ہوگی. ختم. یہ ریئلٹی ہے. اگر یہ نہیں ہے تو سب بکواس ہے, سب جھوٹ ہے. نظام خالص ہوگا تو خوراک بھی خالص ہوگی. بالکل ٹھیک ہے چلیں. حسن صاحب. نیکسٹ خبر پہ چلتے ہیں. کے پی کے اسمبلی میں ایک بل منظور کیا گیا ہے جس کے مطابق وزراء اپنے ذاتی گھر میں رہیں گے تو انہیں 2 لاکھ روپیہ دیا جائے گا. اس کے علاوہ تزئین و آرائش کے لیے 10 لاکھ ملیں گے. میں تو ایک تو اس ملک دی تزئین و آرائش کدی کسرے صدارتی ہو رہی ہوندی ہے, کدی کسرے وزیر. اب کی کر دے ہو تسی؟ چین لو. ڈیزائنرز کپڑے پا کے گدھا کر آنے والے بھی اندر سے ہنستے ہوں گے کہ ڈش ہوتے ہیں. اچھا دوسری طرف یہ 2 لاکھ کا امیر ہو بھی رہ گیا. ٹکے ٹوکری ہے کہ 2 لاکھ لوگ تھوڑی ہوں. یہ ایک زمانے میں لاکھ کی عزت تھی. پاکستان میں ایک فلم بنی تھی 7 لاکھ. اندازہ لگاؤ 7 لاکھ. آئے موسم رنگیلے سہانے جیا نہیں مانے. یہ نیلو کا پہلا ایک ایسا تھا وہ انٹری کہ وہ رجسٹر ہو گئی تھی وہ ایز این ایکٹریس.
संतोष साहब और सबिया भाभी, ये उसके हीरो और हीरोइन थे। करार लूटने वाले तू प्यार को उतर से, 7 लाख। एक औरत होती, लड़की होती है एक, वो उसको मर्दों से नफरत है और ये और वो है, तो बाप कहता है 7 लाख का घर है, 7 लाख की ज़मीनें हैं, 7 लाख की फलानी प्रॉपर्टी, वो बन सारा 30-35 लाख टोटल बन रहा सी। और वो अपने वकील को ये करता है कि इसको खर्चा महीने का दो, घर रहने के लिए बेच नहीं सकती, बाकी जायदाद भी इसको नहीं देनी जब तक ये शादी नहीं करती। वो इस तरह की कहानी थी। उन्हें 2 लाख की की औकात है, लेने वाला ही को ठीक होएगा, वरना उन चाहिए रखो भुखे नंगे मुर्गे में 2 लाख लेना है, चंगा लगना है। ये भूखे नंगे लोग हैं? नहीं, खुदा की कसम नहीं। हमारे यहाँ कोई ग्रेस और शर्म हया की भी कमी है, सच्ची बात है। हमारे यहाँ कहते हैं जिस तरह रुपया जलीलो खार हो गया, इस तरह इज्जत, हमीयत, गैरत, सेल्फ रिस्पेक्ट वो भी, वरना कहेंगे कजीनो रैश यार कर लेंगे। मैं काम साहब नहीं, मुझे क्या तजीनो रैश, अच्छा मजेदार है, बहुत आला, चपेट मारूं मुझे को कहे क्या है, शर्म कर। कोई बहुत ही कोई भूखा नंगा है अगर, वो हो नहीं सकता, एक आध है उसको दे दो, लेकिन एक कसरे सदारत तो कसरे वजीर आजम उतो ही नहीं टल दे, वो टाइयां सूट डिजाइनर वो ही नहीं टल देना। खुदा की कसम है, अजीब। मैं सोचता हूँ लोग अंदर से इनके बारे में क्या सोचते हैं। तुसी बहुत महंगा सूट शूट पा के किसी के नाल इंज करके मुअद्दब होके बैठे हो तो सोचता होगा किड्डा शोधा यार, ਲੱਖਾਂ रुपए का इन्हें सूट पाया है और सूट की जेब एक ही चीज़ काम दी है, वो है कासा कशकोल बैठे होते हैं। हसन साहब दूसरी तरफ हालत देखो इनकी, जिस ट्रंप का मजाक उड़ा रहे थे अब डिलीट कर दिए अपनी सारी वो गंद बला अपना। चलें आप बात करो। हाँ। अच्छा, दूसरी तरफ अखबारी खबर के मुताबिक जजेस के अलाउंसेस में बड़ा इजाफा हुआ है। इस इजाफे की तफसीलात आपके इल्म में होंगी, क्या तबसरा करेंगे? नहीं, कोई तबसरा नहीं। देखो बात सुनो, एक बात, मुझे क्या इनसे लेना देना। अवाम की अगर मरात और फलां में इजाफा होता है तो आई बी द हैप्पीएस्ट पर्सन, बाकी सारा कुछ ही भाड़ में जाए। अवाम मुल्क हैं तो अवाम है, वरना जंगल है, सहरा है, फलाना है, टमकाना है, ख़त्म। मुल्क कैसे कहते हैं? जहाँ अवाम बसते हों और ख़ूबसूरती से बसते हों, उतना ही खूबसूरत वो मुल्क है जितनी खूबसूरती से वहाँ का एक आम आदमी ज़िंदगी गुजार सकता है। और देखो बात सुने, इन्हें नहीं चाहिए। निसार नासिक का शेर मुझे बहुत पसंद है। आम आदमी क्या मांगता है तुमसे? दिल में अब तक जल रही हैं आरज़ू की 2 लवें, एक वो प्यारी सी लड़की, एक वो प्यारी सी लड़की, एक वो छोटा सा घर। घर और लड़की का क्या मतलब है कि एक छोटी सी मेरी फैमिली, मैं उसको मुनासिब तरीके से पढ़ा लिखा के बच्चों को, फैमिली को आसूदा सी ज़िंदगी दे के मैं रुखसत हो जाऊँ। आम आदमी की प्रायोरिटीज़ भी शामिल ही नहीं। वो एक आम आदमी की हंसी खुशी ज़िंदगी। मैं वेस्ट के इधर उधर को देखता हूँ, जब मैं अपने लोगों के बुझे हुए चेहरे देखता हूँ, मैं ऐसा नहीं था आज से को 5-4 साल पहले तक। आउटगोइंग में ज़्यादा था उस वक्त भी नहीं, लेकिन बहुत निकलता था। अब खौफ आता है देख के। सो ये अलाउंसेस बढ़ गए तो इन्हीं के बढ़ाने हैं ना, बाकी ठीक है। हज़रत अबू बकर का एक वाक़या है, जब वो खिलाफत मिली उनको तो अब जा रहे थे तो पूछा किधर जा रहे हैं? हज़रत उमर ने कहा, उन्होंने कहा मैं अपनी दुकान पर। उन्होंने कहा उनका कपड़े कुपड़े का कोई था कारोबार। तो हज़रत उमर ने फरमाया कि भाई आप अगर कपड़े की आपकी दुकान होगी तो किसी और की कपड़े की दुकान कैसे चलेगी? वजीफ़ा तय हुआ। पता लगा कि जो लोएस्ट जो इनकम ग्रुप था उसके मुताबिक वो चीखें निकल गई। जाहिर है आपको 100 चाहिए, आपको 50 मिल रहे हैं तो ज़िंदगी तो अज़ियत। तो पता क्या हुआ? और सुनो, ज़बानें काट दो जो इनके नाम लें अगर वो इस मयार पे पूरे नहीं उतरते। उन्होंने कहा देखो, मजदूर की कम से कम उजरत बढ़ा के यहां तक ले आओ ताकि मैं उतनी
اس کی اگر نہیں ہے تو پھر میں بھی نہیں لیتا. تو یہ ہوا. یہ واقعہ وہ من گھڑت نہیں ہے, ہر مسلمان بچے بچی نے پڑھا ہوگا. تو بس ٹھیک ہے, یہاں عوام آخری, باقی نہیں, باقی سب ٹھیک ہیں ماشاءاللہ. ٹھیک ہے جی حسن, پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. اسی نوٹ پر اپنے ویورز سے اجازت چاہیں گے. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل. اللہ حافظ.